अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डिवीज़न गुजरांवाला की ताज़ा तरीन खबरों के लिए आप देख रहे हैं सिटी 2 न्यूज़। मैं हूं राना इमरान हसन। गुजरांवाला में पीडीएम को जलसा की इजाज़त मिलने के बाद जिन्ना स्टेडियम में जलसा की तैयारियां शुरू कर दी गईं। वर्कर्स तैयारियों के साथ साथ नाश्ता और खाने के भी मज़े ले रहे हैं। पीडीएम और गुजरांवाला इंतजामिया के दरमियान 28 निकात पर मुश्तमिल मुआहदा तय पा गया। मुआहदे की खिलाफ वर्जी पर कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। जलसा में तैयारियों के सिलसिला में स्टेडियम में कुर्सियां और ज़रूरी इंतजाम किए जा रहे हैं। दूसरी तरफ डिवीज़न गुजरांवाला के ज़िला सियालकोट, गुजरात, नारोवाल, मंडी बहावुद्दीन, हाफसाबाद और तहसील सदा पर पुलिस ने कंटेनरों की एक बड़ी तादाद पकड़ रखी है, जिससे गुजरांवाला को जाने वाले रास्तों को आज रात को बंद कर दिया जाएगा। इंतजामिया जलसा को नाकाम करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाने में मसरूफ। गुजरांवाला ट्रैफिक पुलिस ने आम मुसाफिर के लिए ट्रैफिक प्लान भी जारी कर दिया। दूसरी तरफ इंतजामिया ने गुजरांवाला में अपोजिशन रहनुमाओं और अहदेदारान की गिरफ्तारियों की लिस्ट तैयार कर ली। फहरिस्त में टोटल 1430 रहनुमा शामिल हैं, जिस पर रीजन भर की पुलिस मुख्तलिफ शहरों में अहदेदारान और कारकुनान को गिरफ्तार करने में मसरूफ है, जबकि रीजन भर में कार्नर मीटिंग करने वाले पीडीएम के खिलाफ मुकदमात दर्ज करने का सिलसिला भी जारी है। प्रिंटिंग प्रेस और पेनाफ्लेक्स प्रिंटर को भी रीजन भर में सील कर दिया गया। नौशहरा विरका से साबक एमएनए चेयरमैन जिला कौंसल नारा बरादरान से वागुजार करवा ली गई। 213 कनाल सरकारी जमीन पर काश्त की गई फसल को असिस्टेंट कमिश्नर के हुक्म की खिलाफ वर्जी करते हुए काट लिया गया, जिस पर असिस्टेंट कमिश्नर ने 15 अफराद पर मुकदमा दर्ज करवा दिया है। तफसीलात के मुताबिक मौजू मट्टू बानेके में 213 कनाल एक मरला जमीन को गुज़श्ता दिनों डिविजनल कलेक्टर के हुक्म पर वागुजार करवाते हुए ये हुक्म सादर किया गया था कि इसकी काश्त की गई फसल को ना काटा जाए, जिसकी मालियत तकरीबन 21 लाख रुपए थी, को ज़बरदस्ती काट लिया गया, जिस पर असिस्टेंट कमिश्नर ने 15 अफराद के खिलाफ एफआईआर दर्ज करवा दी है। एफआईआर दर्ज होने पर नारा बरादरान आग बगूला हो गए और 2 ऑडियो पैगामात में संगीन नतायज भुगतने की धमकियां भी दे डाली। नारा बरादरान का मौक़िफ़ है कि ये कार्रवाई पीटीआई गवर्नमेंट को खुश करने के लिए की गई है। पंजाब पुलिस के सरबराह इंस्पेक्टर जनरल पंजाब पुलिस ने पंजाब भर के आरपीओज, डीपीओज और पुलिस अफसरान को बजरिया वायरलेस हुक्म जारी किया है कि आज के बाद तमाम थानों, पुलिस चौकियों, पुलिस नाकों और वो तमाम मकामात जहां पर पुलिस का रोजनामचा मौजूद होगा, उस रोजनामचे को आज से हाथ से तहरीर किया जाएगा और इस सिलसिला में किसी किस्म की कोताही को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। आईजी पंजाब पुलिस के वायरलेस मैसेज में तमाम इजला के डीपीओज को फौरी तौर पर हुक्म पर अमल दरामद करवाने का कहा गया है। डस्का 3 मसला डाकुओं ने नकदी, मोबाइल फोन और मोटरसाइकिल छीन ली, जबकि डेरा से भैंस चोरी। पुल नहर का फैसल अपनी मोटरसाइकिल पर बम्बावाला की तरफ जा रहा था। जब वो मलियावाला के करीब पहुंचा तो इसको नाका लगाए खड़े 3 मसला डाकुओं ने रोक लिया और इससे नकदी 10,000 रुपये, मोबाइल फोन और मोटरसाइकिल छीनकर मौका से फरार हो गए, जबकि मंदरावाला के शबीर के डेरा से नामालूम चोर भैंस चोरी करके ले गए। पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया। डस्का चोरी की नीयत से घर में घुसने वाला मुलजम गिरफ्तार। जारावाला के औरंगजेब के घर रात की तारीकी में मुलजम नशावर चोरी की नीयत से घर घुस आया। उसकी बीवी रात को जाग गई और उसने शोर मचा दिया, जिस पर घर वालों ने मुलजम को पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया। पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया। डस्का में बार एसोसिएशन की तरफ से यौम सफ़ेद छड़ी का आलमी दिन हर 15 अक्टूबर कॉन्फ्रेंस रूम बार डस्का में मनाया जाता है, जिसमें नाबीना अफराद को बार एसोसिएशन की तरफ से जनरल सेक्रेटरी दस्तगीर हंजरा ने 25,000 रुपये, उम्मीदवार बराए सदर बार एसोसिएशन शहजाद सादक एडवोकेट ने 10,000 रुपये और मोहम्मद जमील चिश्ती ने 10,000 रुपये, ब्लाइंड कंप्यूटर अकेडमी डस्का के सदर मियाँ शहजाद नवाजदे और ब्लाइंड कंप्यूटर अकेडमी डस्का की तरफ से आने वाले मेहमानों को शील्ड दी, जिस पर बार एसोसिएशन की तरफ से 35 अदद सफ़ेद छड़ी और ब्लाइंड अकेडमी के अहदेदारान को शील्ड दी गई। इस मौका पर साबिक सदर बार इमरान भट्ट एडवोकेट ने कहा कि नबीना अफराद की मदद करना अल्लाह को राज़ी करना है। पसरूर आटा और मैदा महंगा होने की वजह से नान फरोश परेशान। जब मैदे की बोरी 3600 की थी तब भी नान 10 रुपये का था और जबकि मैदे की बोरी 6500 रुपये की हो गई है, नान अब भी 10 रुपये का है। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे हसनैन गिलानी से। जी हसनैन गिलानी, तफसीलात से आगाह कीजिएगा।
جی بالکل، ایک بار پھر مہنگائی کا جن قابو سے باہر ہو چکا ہے۔ جس طرح دوسری کھانے پینے کی اشیاء مہنگی ہو چکی ہیں، اسی طرح میدے کی بوری بھی مہنگی ہو گئی، جس کی وجہ سے نان فروش انتہائی پریشان دکھائی دے رہے ہیں۔ اس وقت میں ایک نان شاپ میں موجود ہوں، آئیے ان سے جانتے ہیں کہ پہلے میدے کی بوری کتنے کی تھی اور اب اس کی قیمت کیا ہے۔ پہلے بوری سی 3600 دی، پھر 4000 دی ہوئی، پھر 6500 دی ہوئی، نان ہوئی 10 روپے دا۔ اسی بڑے پریشان ہاں، ساڈی اپیل سنی جائے۔ ساڈی اپیل یہی ہے کہ جڑا ساڈا ریٹ ਵਧਾਇਆ جائے تو یہاں گورنمنٹ جڑی جرمانے نہ کرے ساڈے۔ میدے کی بوری 3600 کی تھی پہلے اور قیمت 10 روپے کی تھی، اب میدے کی بوری 6500 روپے کی ہے اور نان اب بھی 10 روپے کا ہے۔ ہمارے ساتھ سخت زیادتی ہے، ہمارے اخراجات بھی اب پورے نہیں ہوتے۔ حکومت سے ہماری اپیل ہے کہ یا تو میدے کا ریٹ کم کرے یا پھر نان کی قیمت زیادہ کی جائے، ہم بہت پریشان ہیں۔ جی، جیسے کہ ان کا کہنا تھا کہ پہلے بوری 3600 روپے کی تھی اور نان جب بھی 10 روپے کا تھا، اب جب کہ بوری کی قیمت 6500 روپے ہے اور نان اب بھی 10 روپے کا ہے، اور ان کا کہنا تھا کہ ہمارے ساتھ سخت زیادتی ہے، ہمارے اخراجات بھی پورے نہیں ہوتے۔ حکومت سے اپیل ہے یا تو میدے کی بوری کی قیمت کم کی جائے یا ہمیں نان مہنگے داموں بیچنے کی اجازت دی جائے۔ جی، ہمارے نمائندے فضل الہی گجر کے مطابق پسرور پولیس نے بغیر اجازت کرونا SOPs کا خیال نہ رکھنے پر نون لیگی رہنماؤں کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ پسرور سابق چیئرمین یونین کونسلز احسن باجوہ، اسلم نواب، زین العابدین، رانا امجد، اکبر گجر، مشتاق گورسی گزشتہ رات رانا افضل MBA کے ڈیرہ پر جمع تھے کے خلاف بما 15 نامعلوم افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ جام کے چیمہ سے ہمارے نمائندے شاہ صدیق بٹ کے مطابق سیمنٹ لانے والے ڈمپر کا ڈرائیور احمد نور جام کے چیمہ سیمنٹ اتارنے کے لیے گاڑی کھڑی کر کے نیچے اترنے لگا تو پیچھے سے آنے والی ریس سے بری ٹرالی کی زد میں آ گیا اور دونوں ٹانگیں ٹوٹ گئیں۔ ڈرائیور احمد نور کا تعلق چکوال سے ہے۔ ریسکیو 1122 نے زخمی کو ہسپتال منتقل کر دیا۔ اس موقع پر رانا مدثر خان انچارج ٹائیگر فورس اپنے ساتھیوں شعیب، یاسین بٹ اور حسن جٹ کے ساتھ مل کر حادثے کی جگہ پر حالات کو کنٹرول کیا۔ دسکا افتتاحی تقریب جامعہ مسجد عائشہ صدیقہ اور ختم شریف بسلسلہ چوتھی برسی بہو رانا محمد رمضان 16 اکتوبر بروز جمعۃ المبارک کو 1:30 بجے رمضان سٹی موڑ گلوٹیا منعقد ہوگا، جس میں تحصیل بھر سے علماء مشائخ شرکت کریں گے۔ ہمارے نمائندے مظہر اقبال گوندل کے مطابق ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر سرگودا فیصل گلزار نے عوامی شکایات، ناقص کارکردگی، جرائم کی روک تھام میں ناکامی، اختیارات سے تجاوز کرنے پر SHO اولکسیاں سب انسپکٹر خرم شہزاد گوندل کو ASI بناتے ہوئے پولیس لائن رپورٹ کرنے کا حکم دے دیا۔ سمڑیال سیالکوٹ کی نواحی تحصیل سمڑیال میں TMA کی نااہلی اور غفلت کی وجہ سے محلہ رسول پورہ گڈ ویز بیکری والا مین گلا مکمل طور پر ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ سیوریج پائپ مکمل طور پر بند ہو چکی، گلیوں نالیوں میں کوڑا کرکٹ کے ڈھیر۔ تحصیل سمڑیال کے محلہ رسول پورہ میں TMA کی لاپرواہی اور غفلت کی وجہ سے وہاں پر صفائی کا نظام نہ ہونے کے برابر ہے۔ کئی ماہ محلہ میں صفائی نہیں ہوتی۔ اگر غلطی سے نالوں کی صفائی ہو بھی جائے تو TMA کے ملازمین نالیوں کا کوڑا گلی میں ہی چھوڑ کر چلے جاتے ہیں۔ شہریوں نے الزام لگایا ہے کہ TMA کے پاس کوئی صفائی کرنے کے لیے کوئی نفری نہیں ہے۔ نفری نہ ہونے کی وجہ سے سیوریج مکمل طور پر بند ہو چکا ہے اور پانی گلیوں میں کھڑا ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے اہل علاقہ تفن، گندگی، مہلک بیماریوں کا شکار ہو رہے ہیں۔